बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त साहब आप खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। तकरीबन 4 दिन पहले मैंने आप लोगों से बताया था कि मैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह जो हामिद रज़ा साहब हैं उनसे मिला था, और उसके साथ साथ उमर न्याजी साहब से भी मैंने मुलाकात की थी। और उस मुलाकात के दौरान मुझे उमर न्याजी साहब ने यह कहा था कि फॉर्म 47 वाले जो भी होंगे वो असम्बलियों से बाहर होंगे, हम उनको असम्बली में नहीं छोड़ेंगे, और असम्बली में जो इजलास होंगे हम उनकी ना बात सुनेंगे और न ही कोई बिल पास करने देंगे। तो जो 2-3 इजलास हुए उसमें ऐसा ही लग रहा था कि हर तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाले आते हैं, डाइस को घेरते हैं, डिप्टी स्पीकर को घेरते हैं और कैदी नंबर 804 के नारे लगाते हैं, इमरान खान के नारे लगाते हैं। और जब भी हुकूमती कोई भी सरबराह या रहनुमा बोलता है, ख्वाह वो शहबाज शरीफ हो या नवाज शरीफ को देखते हो, तो वो चोर चोर के नारे लगाते हैं, मैंडेट चोर के हवाले से बात करते हैं, और इसके साथ साथ वो कैदी नंबर 804 के नारे लगाते हैं। आज की बड़ी अहम खबर है, और मैंने इसका तकरीबन आज से 7 दिन पहले आप लोगों को बता दिया था कि इलेक्शन कमीशन का ये मूड है कि वो बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जो मखसूस नशिस्तें हैं वो नहीं दे रहे, उनका कोई मूड जो है वो नहीं दे रहा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऐसे सवालात कर रहा था, और उसमें जो खासकर इकरामुल्लाह साहब थे वो ऐसे सवालात कर रहे थे जिससे लग रहा था बखूबी कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तों से अब महरूम हो जाएगी। इसके साथ साथ आप लोगों को अगर बताऊं, कौमी असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इसलिए कह रहा हूं ताकि आप लोगों को समझ आए कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले। और आपने भी कमेंट सेक्शन में बताना है कि ये सीटें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ली गई, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से ली गई, है उनके लिए अच्छा हुआ या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज्यादती की गई। मुझे तो बज़ाहिर ऐसा ही लग रहा है कि जुल्म किया गया है, और ये ऐसा नहीं होना चाहिए था। जमहूरियत पर भी बहुत बड़ा हमला है, और आने वाले जो इलेक्शन होंगे, ख्वाह वो सेनेट के हो या इसके साथ साथ जो सदारती इंतखाबात हो, उसमें वो असर डालेंगे। इस हवाले से भी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वहां पर असर कैसे पड़ेगा। तो सबसे पहले आप लोगों को बता देता हूं कि कौमी असम्बली की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से 23 नशिस्तें इन लोगों ने ले ली है, छीन ली है, और अब यही 23 नशिस्तें किसी और को दी जाएंगी। इसके साथ साथ अगर मैं पंजाब के हवाले से बात करूं तो पंजाब में 24 नशिस्तें खवातीन की, जबकि 3 नशिस्तें जो है वो अकलियत की ले ली है। और अगर मैं खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात करूं तो खैबर पख्तूनख्वा में 21 नशिस्तें जो है वो खवातीन की, जबकि 4 नशिस्तें जो है वो अकलियतों के ले ली है, और अब ये लोग महरूम हो चुके हैं। और अब ये जो सीटें हैं, ये नशिस्तें हैं, ये अदर्स पार्टीज को मिल जाएंगी। जबकि इस पे बैरिस्टर जफर अली साहब का कहना है, और उन्होंने सेनेट पे इसमें स्पीच भी की है कि हम लोग अब अदालत जाएंगे, और ख़ासकर उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमिश्नर को अब इस्तीफ़ा जो है वो दे देना चाहिए। उसने अपने जो फ़राइज़ की खिलाफ जो है ये किया है, और उसने बड़ी घिनौनी हरकत जो है वो की है। और इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि अब ना हम सदर के इलेक्शन मानेंगे और न ही सेनेट के इलेक्शन जो है वो मानेंगे, और ये हक था हमारा कि 23 सीटें हमें ये लोग देते हैं, लेकिन इन लोगों ने ये सीटें नहीं दी। इसके साथ साथ आज बिलावल भुट्टो साहब जो है उन्होंने भी कौमी असम्बली में बड़ी गर्म तकरीर की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में भी थोड़ा बोले, फिर तनकीद भी की, फिर कार्टून भी कहा, और इसके साथ साथ फिर उनको बड़े करारे जवाब जो है वो भी दिए, और वो जवाब बैरिस्टर गौहर साहब की तरफ से दिया। और बैरिस्टर गौहर आजकल ऐसा लग रहा है कि जिस तरह वो शरफजल मरवत, क्योंकि ऐसे ऐसे जवाबात वो देता है और ऐसी ऐसी तकरीरें वो करता है कि जिसका उससे एक्सपेक्टेड नहीं है कि बैरिस्टर गौहर साहब जो है वो ऐसे जवाबात देंगे या इस तरह की तकरीरें जो है वो करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बिलावल भुट्टो के हवाले से बात करें तो बिलावल भुट्टो साहब कह रहे थे कि जमहूरियत जमहूरियत जमहूरियत, और साथ उन्होंने ये कहा कि जमहूरियत सिर्फ बिलावल भुट्टो पे नहीं है कि बिलावल भुट्टो जमहूरियत का जिम्मेदार है या मुस्लिम लीग नून जो है वो जिम्मेदार है। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों पे वहां पर तंज किया और कहा कि इन कार्टूनों की भी जिम्मेदारी है कि ये लोग जमहूरियत का ख्याल रखें। इसके साथ साथ उन्होंने साइफर के हवाले से कहा कि साइफर की तहकीकात होनी चाहिए, साइफर जो है वो अगर बाहर से आया, साजिश हुई और हुकूमत जो है वो गिराई गई तो इसके हवाले से कमेटी जो है वो बननी चाहिए और पता लगना चाहिए कि साइफर जो है वो क्या है। और साथ साथ 9 मई के वाक़यात के हवाले से भी उन्होंने जिक्र किया कि 9 मई के वाक़यात में जो भी मुलविस था, उन्होंने अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से भी कहा कि उन्होंने ये कहा है कि अब तहकीकात होंगी कि 9 मई के वाक़यात में कौन कौन मुलविस था। और साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को ये कहा गया है कि अब उन्होंने भी ये जो भी रिजल्ट आएगा वो तस्लीम जो है करना होगा कि
9 मई کے واقعات میں جو بھی ملوث ہیں ان کو جو ہے سزا جو ہے وہ ملنی چاہیے، اور یہ ان لوگوں کو بھی یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف والوں کو کہہ رہا تھا کہ ان لوگوں کو بھی پھر وہ سزا جو ہے تسلیم کرنی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ بیرسٹر گوہر صاحب نے اور اسد کیسر صاحب نے جو ہے آج قومی اسمبلی میں باتیں کی، بڑی زبردست سپیچ کی۔ میں شروعات کروں گا بیرسٹر گوہر صاحب سے۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ نانے کا نام لگا کر یعنی کہ بھٹو کا نام لگا کر اگر اپنے ساتھ کوئی لگائے تو وہ بھٹو نہیں ہو جاتا۔ بلاول بھٹو سے کہا کہ بلاول صاحب آپ بھٹو نہیں ہے، آپ بلاول آصف زرداری ہے۔ بھٹو جو ہے وہ کوئی اور تھا، بھٹو کوئی اور لیڈر تھا، آپ لوگ جو ہے آپ لوگ صرف بلاول آصف زرداری۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ آپ لوگ جمہوریت کے لیے نہیں آتے کہ آپ لوگ جمہوریت کے لیے آئے، بلکہ آپ لوگ پاور شیئرنگ کے لیے آتے ہیں، یہ سیٹ آپ کی، یہ سیٹ میری، اور یہ وزارت آپ کی، یہ وزارت میری، اور ساتھ ساتھ آپ لوگ پلاننگ وغیرہ جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ کیا آپ لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف کی وہ خواتین نظر نہیں آئی کہ جو 10 ماہ سے تقریباً قید میں ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان پہ ظلم ہوتا رہا، ان پہ جبر ہوتا رہا، اور ہماری سیٹیں جو ہے وہ چھینی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کمپین کرنے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی، ہم سے ہمارا نشان جو ہے وہ چھینا گیا۔ ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے آج بیرسٹر گوہر صاحب نے بتایا، اور بلاول بھٹو صاحب جو ہے وہ کافی پریشان جو ہے وہ دکھائی دیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں بلاول بھٹو صاحب کے حوالے سے، تو بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ میں اس نانے کا پوتا ہوں کہ جس نے اس ملک کا راز جو ہے وہ سینے میں رکھا، پھانسی جو ہے وہ قبول کی، اور ملک کا راز جو ہے وہ نہیں بتایا، جس پر بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ سائفر اصلی تھا، سائفر نقلی نہیں تھا، اور جس نے سائفر کو بے نقاب کیا، جس نے سائفر کو عوام کے سامنے لے کر آیا، جس نے سائفر کو اداروں کے سامنے لے کر آیا، اس کی حکومت ختم کر دی، اور اب تحقیقات ہونی چاہیے کہ سائفر کے لانے پر، سائفر کے آنے پر کس نے حکومتیں جو ہے وہ ختم کی، اور ان حکومتیں ختم کرنے والوں کا بھی آج احتساب جو ہے وہ ہونا چاہیے۔ آپ لوگ بھی کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ سائفر اچھا تھا، اوریجنل تھا، فیک تھا یا نہیں تھا، اس سوال سے بھی بتا دیں۔ دوسرا آپ لوگ بتا دیں کہ 9 مئی کے واقعات کی آپ لوگ کیا کہتے ہیں کہ کمیٹی بننی چاہیے، جوڈیشل جو ہے JIT وغیرہ بننی چاہیے، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، یا لوگ یہ بھی بتا دیں کہ یہ کیا کس نے تھا یا کروایا کس نے تھا، اور آپ لوگوں کو بخوبی علم بھی ہوگا کہ اس کے پیچھے کون تھا، ماسٹر مائنڈ جو ہے اس کا کون تھا، اور آپ لوگوں کے کمنٹ سے ہمیں بھی اندازہ ہو جائے گا کہ ہمارے جو ویورز ہیں وہ کتنا سوچتے ہیں، وہ کتنا سمجھتے ہیں ان چیزوں کو۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں الیکشن کمیشن کے حوالے سے بات کروں، اس کے فیصلے کے حوالے سے بات کروں، تو بہت غلط فیصلہ ہے۔ ایک بہت بڑی پارٹی سے ان کی سیٹیں جو ہے وہ لے لی ہے، مخصوص نشستیں میں بلوچستان میں جس طرح انہوں نے نہیں جیتی تو وہاں پر ان کی کوئی سیٹیں نہیں ہے۔ اسی طرح اگر میں کراچی کے حوالے سے بات کروں تو کراچی میں کم سے کم بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ 15 سیٹیں جو ہیں وہ ہماری MQM کو دی گئی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ PPP والوں نے بھی لی ہے۔ اور علی امین گنڈاپور صاحب کے حوالے سے اگر میں بتاؤں تو علی امین گنڈاپور صاحب کو سے پوچھا گیا صحافیوں نے کہ آپ آج شہباز شریف حلف اٹھا رہے تھے، وہ وزیر اعظم بن رہے تھے، تو آپ کیوں نہیں گئے ساتھ؟ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف جو ہے وہ فارم 45 والے نہیں ہے، وہ فارم 47 والے ہیں، اور مجھے اچھا نہیں لگتا ہے کہ ایک ایسے شخص کی حلف برداری میں جاؤں کہ جو فارم 47 والا۔ اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز شریف کے حوالے سے بھی ان سے سوالات کیے گئے، اور کہا گیا کہ مریم نواز شریف نے کہا کہ کرپشن میری ریڈ لائن ہے۔ آپ لوگ بتائیں کہ مریم نواز شریف کی کرپشن جو ہے وہ ریڈ لائن ہو سکتی ہے یا نہیں ہے، اور ایسی وہ باتیں کرتی ہے جو ٹورز وغیرہ کرتی ہے، جو دورے وغیرہ کرتی ہے، آپ اس سے امپریس ہیں یا نہیں ہے، یا ملک کا پیسہ جو ہے وہ اس کا ضیاع ہے صرف۔ اور اس کے ساتھ ساتھ علی امین گنڈاپور نے پھر اس پر جواب دیا کہ جو ان کا خاندان ہے، جو ان کی فیملی ہے، وہ خود چور ہے اور وہ خود کرپٹ لوگ ہیں، تو ان کی ریڈ لائن یہ کیسے ہو سکتی ہے۔ تو یہ آج کی تازہ ترین اپڈیٹس تھی، میں نے آپ لوگوں کو آگاہ کیا۔ آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ عدالت میں جب یہ لوگ جاتے ہیں تو وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، ان کو یہ مخصوص نشستیں واپس ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی۔ لیکن میں آپ لوگوں کو آج ہی بتا دیتا ہوں، یہ نوٹ کر لیں کہ نہ سپریم کورٹ اور نہ ہی ہائی کورٹ، یہ لوگ پہلے ہائی کورٹ جائیں گے پھر سپریم کورٹ جائیں گے، لیکن ان کو یہ مخصوص نشستیں نہیں ملنے والی، اور فارم 45 اور فارم 47 والا بھی وہی قصہ ہوگا، ان کو کچھ بھی نہیں ملنے والا۔ بس اب جو سیٹیں ہیں وہی سیٹوں پہ یہ لوگ شور شرابہ کریں، یہ لوگ لڑیں، یہ لوگ خان کے نعرے لگائے، قیدی نمبر 804 کے نعرے لگائے، اور جتنا بھی ان سے ہو سکتا ہے اب یہ لوگ کریں۔ مزید جو ہے ان کو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کوئی بھی فیسیلیٹیٹ جو ہے وہ نہیں کرے گی۔ تو مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی آپ لوگوں کو آگاہ کرتے رہیں گے، دیکھتے رہیے لاش نیوز، اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو، السلام۔